खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सब दोस्तों को मोहब्बत भरा सलाम। आज मसीही कलीसिया, पासबान और पाकिस्तान के जितने मसीही लोग हैं उनके लिए ये बिलखसूस एक सिंसियर पैगाम है, जो बहुत ज़्यादा सालों की रिसर्च के बाद मैं इस नौबत तक पहुंचा कि आपकी खिदमत में एक बड़ी ख़ास जो बात है उसको बड़ी तसल्ली के साथ बयान किया जाए। और मेरी दरख्वास्त है कि आप बड़े इजी होकर इस पैगाम को सुनिएगा और इन बातों को जानने की और सीखने की कोशिश कीजिएगा। चूँकि ये कोई जज्बाती बातें नहीं, ये खुदा के कलाम में से बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। चूँकि मैं खुदा का खादिम हूँ तो मेरा फ़र्ज़ है कि जितनी बातें मैं करूँ वो दयानतदारी, ईमानदारी और सच्चाई के साथ करूँ। आज की जो बात है वो बहुत ही ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा है और जिसको कोई भी शख्स शायद इस दुनिया में रहते हुए इग्नोर नहीं कर सकता, इसके बगैर गुजारा नहीं। तो ये हदिया जात मालो दौलत के ताल्लुक से है कि किस तरीके से बिलखसूस जो चर्च में हमारे पासबान हैं या कलीसिया जो है वो क्या कर रही है, कितने अरसे से ये कुछ हो रहा है, इन बातों को मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा। कि जिस तौर के हम अमाल की किताब में सबसे पहले देखते हैं तो वहाँ पर हमें मिलता है कि लिखा है कि इब्तदाई कलीसिया में लोग क्या करते थे कि अपनी प्रॉपर्टी, इवन दो के अपना माल बेचकर रसूलों के कदमों में लाकर वो रकम रखते थे और वो एक दूसरे के दरमियान बांट देते थे। अब पुरानी कहानत जो थी उसमें काहिनों को हदिया दिया जाता था और उनकी बड़ी खिदमत की जाती थी, बल्कि इसके बावजूद भी उनमें बहुत ज़्यादा करप्शन थी। और इसलिए मसीहा ने ऐसा फिर इंतज़ाम मुतारफ़ करवाया और ऐसी बातें मुतारफ़ करवाई कि आप देखते हैं कि मसीहा ने किसी से कोई हदिया नहीं, कोई फंड्स इकट्ठे नहीं किए, किसी से पैसे लेकर खिदमत नहीं की। ये बड़ी खूबसूरत बात थी। यीशु मसीह ने कोई फंड रेजिंग का कोई ऐसा इंतज़ाम नहीं किया या लोगों पर लागू नहीं किया, या ये नहीं कहा कि मुझे हफ्ते बाद इतनी रकम दो या दाई की दो, ऐसी चीज़ें दो करो। जब मसीहा ने ऐसा कुछ नहीं किया और रसूलों ने भी इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा जोर नहीं दिया कि हमें पाला जाए, हमें दायकी दी जाए, चूँकि दायकी का जो एग्जैक्ट ताल्लुक है वो पुराने अहदनामे से है, शरीयत से है। कहानत थी, हैकल थी, हैकल में जो खिदमत गुजार थे उनका जो इंतज़ाम था वो खुदा ने ठहराया था। लावी का के घराने का जो कहानत का काम करते थे। एनीवेज मैं इस बात को आप सब जानते हैं, जिनसे मैं ये बात कर रहा हूँ आप सब जानते हैं सारी बात को, तो उनको ये देना फर्ज था। लेकिन जब हम नए अहदनामा में आते हैं तो पौलुस रसूल बड़ी खूबसूरती से पहला करंथियों और उसका 9 बाब जो है ये मेरे वालिद साहब ने मुझको पढ़ाया। मेरे किसी खादिम साथी ने, दुनिया में किसी इंसान ने मुझको इस तरह से इस चैप्टर का मतलब नहीं बताया था जिस तरह के मेरे उस्ताद मोहतरम मेरे वालिद साहब ने मुझे बताया। और उन्होंने लफ्ज़ ब लफ्ज़ मुझे बताया कि बेटा ये देखो, ये एक हिस्सा है खिदमत का कि जहाँ पर खिदमत गुजार जो है, अब जब इसकी पहली आयत से लेकर 15वीं 16वीं 17वीं आयत तक पढ़ेंगे तो 15वीं आयत बड़ी ख़ास है। 14वीं 15वीं आयत लास्ट पे जो ये आयात हैं, आगे भी हैं लेकिन 15 14 15 16 आयत जो है पहला करंथियों 9 बाब और उसकी पहली आयत को आपने पढ़ना है। वहां पर
पौलुस रसूल बड़ी खूबसूरत तरीके से डिटेल देते हैं कि जो खिदमत गुजार हैं वो खिदमत से गुजर बसर कर सकते हैं, वो शादी कर सकते हैं, वो हदिया चंदा ले सकते हैं, लेकिन इसके बाद कहा कि मुझे मसीहा ने कहा कि तुम, यानी कि खुदावंद ने भी कहा कि जो खिदमत गुजार हैं, जो खिदमत का काम करते हैं, वो हदिया ले सकते हैं, लेकिन उन्होंने फरमाया कि मैंने इनमें से किसी बात पर अमल नहीं किया। यानी कि उन्होंने बताया कि पुराना नामा भी मुझे अलाउ कर रहा था, मसीहा भी अलाउ कर रहे हैं, लेकिन मैंने इस बात पर भी अमल नहीं किया, मैंने इंजील को मुफ्त कर दिया। क्योंकि पौलुस रसूल ने ये जाना था कि मैं किसी पर बोझ नहीं बनना चाहता। वो ऐसे खादिम थे, ऐसे रसूल थे कि जो लोगों पर बोझ नहीं बल्कि बाप की तरह हमेशा बच्चों की खबरगिरी करना, उनकी केयर करना और उनके लिए खर्च करना और उनके लिए जमा करना। ये नहीं कि बच्चे बाप को पाल रहे हैं, उस्ताद को पाल रहे हैं। तो हमारे चर्चिज में जो एक बड़ी देर से रिवाज चला आ रहा है, मैं किसी को इल्जाम नहीं देना चाहता, चूंकि हमने यहां तक पढ़ा है कि जनाब हम खादिमों की खिदमत की जाए, उनको ज्यादा से ज्यादा पाला जाए। हालांकि खादिम जो होते हैं वो टैलेंटेड होते हैं, ज्यादातर वो पढ़े लिखे होते हैं, ज्यादातर कुछ चलो नहीं भी पढ़े होते, लेकिन वो स्मार्ट होते हैं, तो इसीलिए खादिम बनते हैं। अब यार कोई ये बात जचती नहीं कि एक स्मार्ट आदमी को, जो अक्लमंद है और वो दुनियावी तालीम भी नहीं दे रहा बल्कि कश्फो करामात की तालीम दे रहा है, मौजज़ात की तालीम दे रहा है, ये तालीम दे रहे हैं कि जनाब खुदा ऐसे कर सकता है, वो कर सकता है, और खुद जो है वो जनाब पैंट कोट पहनकर कलीसिया के सहारे पूरी जिंदगी गुजार देते हैं। वो गरीब यतीम लोग पासबान को पालते हैं, उनकी खिदमत करते हैं सारी जिंदगी, और पासबान के पास कोई ऐसी स्ट्रेटजी आती नहीं कि जिसमें जनाब वो अपनी कलीसिया के लिए भी कुछ इंतजाम कर सकें और कह सकें कि बेटा बस हो गया, मैंने अब 5 साल 10 साल हदिया लिया, अब मैं हदिया नहीं लूंगा क्योंकि मुझे खुदा ने इतना ब्लेस किया है। अब अगर किसी को जरूरत हो तो मैं उसकी हस्बे तौफीक मैं उसकी जरूरत पूरी करूंगा। ये कब खादिमों के पास ये बात आएगी? मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है, काफी अर्सा पहले, आज से 15-16 साल पहले, मेरे एक दोस्त हैं, पासबान थे, तो मैं, उनकी बीवी भी साथ थी, मेरी फूफो जी साथ थी, तो हम कहीं सफर के लिए जा रहे थे। तो मैं, उस वक्त लोग 1-1 रुपया 2-2 रुपये ये दिया करते थे हदिया। तो जनाब मैं उस वक्त भी कहता था कि ये ठीक नहीं है कि लोगों पर डिपेंडेड होना और लोगों से हदिये की उम्मीद रखना और इसलिए खिदमत करना कि लोग हमें पालें, और मैं क्या अपनी जिंदगी में अपने टैलेंट को कहां पर मैं यूज कर रहा हूं। तो मुझे ऐसी खिदमत पसंद नहीं है कि जहां पर मैं लोगों पर बोझ बन जाऊं और गरीब लोग जो हैं वो मेरी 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 केयर करें। ये मुनासिब नहीं। अगर मैं उनका उस्ताद हूं तो मुझे उनके लिए कुछ ऐसा जमा करना चाहिए, ऐसा कुछ करना चाहिए कि जिससे वो खुश हों, उनकी गुर्बत दूर हो। तो वो पास्टर साहब की बेगम ने बड़ा गुस्सा किया कि आप इस चीज को गलत कह रहे हैं जी। मैंने कहा मैं हदिया लेने को गलत नहीं कहता, लेकिन इसी पर जिंदगी बसर कर देना और खिदमत इसी पर करते रहना मेरे ख्याल से ये दुरुस्त नहीं है। गौर करना चाहिए कि मैं 20-30 साल जिंदगी में मैंने लोगों से मांगा ही है, तो ये मेरी जिंदगी क्या है? हर खादिम को ये सोचने की जरूरत है। ट्रेंड बदलें, ये ट्रेंड बदलें कि खादिम जो है वो मांगने वाला है और दायकी पुराने है। आप कहानत हैकल जो है, आज खुदा का जो घर है वो एक्चुअली हमारा दिल है, ठीक है। अब इस हदिये का हल क्या होना चाहिए? कोशिश करें पासबान भी अपना हदिया इकट्ठा करें, बेवा यतीम की खिदमत करें, और कोशिश ये करें कि पासबानों को पर्सनल प्रॉपर्टीज खरीद कर ना दें कि जिससे उनमें अकड़ आ जाए और वो बहुत ज्यादा उनकी कलीसिया, यानी कि वो आप कलीसिया को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करें। ऐसा करें कि अगर तो कोई पासबान अपनी प्रॉपर्टी को खुदा के लिए वक्फ करता है तो उसकी बिजली का बिल अदा करने में मदद करें, उनकी छोटे मोटे जो अखराज जाते हैं। लेकिन असल क्या होना चाहिए? असल ये होना चाहिए कि जो उसमें बेवा यतीम है
उन बेवा यतीम की मदद करनी चाहिए। और बेवा यतीम को भी इतने स्मार्ट होना चाहिए कि सदा दे मंगते सदा बहार मंगते ना रहें। वो भी कुछ अरसे लिए चलो जी उनको प्रॉब्लम है तो वो भी स्मार्ट बने और कुछ, क्योंकि हमारी कौम में सिर्फ एक ट्रेंड बना हुआ है कि मैं बस मंगना है, मैं कुछ और नहीं करना। यार छोटे छोटे कारोबार करें, कोई कोई काम कर लें, लेकिन अपनी इस सोच को बदलें, गलाजत को अपने गिरेबान से उतारें, कुछ अपने में अनाह पैदा करें। मैं इतना ज्यादा पढ़ा लिखा हूं, इधर मैं आकर काम कर रहा हूं, ठीक है, बिजनेस का भी प्लान है, लेकिन जहां पर मुझे काम करना पड़ रहा है मैं काम कर रहा हूं। मैंने बहुत अरसा पहले भी काम किया, मजदूरी की, बावजूद पढ़े लिखे होने के अच्छी शुक्र है खुदा उनका वसाइल भी हैं, लेकिन मेहनत कर रहे हैं कि कुछ ना कुछ इस्टेब्लिश हो जाए। तो मेरी एक ही बात है कि जब तक तो सांस चल रही है, तंदुरुस्ती है, हाथ पांव मैं चला सकता हूं, काम कर सकता हूं, मैं तो करूंगा काम, अगरचे मैं खुदा का खादिम हूं। तो लोगों को 24 घंटे तो नहीं जरूरत कि मेरे काम से वो फोन लगाया तो जनाब मैं खिदमत ही कर रहा हूं। अगर ऐसी आपकी खिदमत है बहुत ज्यादा बढ़ गई है तो लोगों में डिवाइड करें उसको, अपने शागिर्दों को बताएं। मेरे शागिर्द हैं, मैं काफी ज्यादा लोगों से बात नहीं कर सकता तो मैं उनका नंबर दे देता हूँ, वो कौन सी गलत बातें बताएंगे, वो भी कलाम की बताते हैं जो मैं उनको बताता हूँ। एनीवेज, जो हदिया है जनाब उससे क्या करें, कोशिश करें चर्चिज में एक ट्रेंड लेकर आए। आप 5-5 6-6 लोगों का ग्रुप बनाएं, हर ग्रुप को अलग अलग मकसद दे दें कि आपने इसके लिए किसी के बेटे को बाहर भेजें, इससे कलीसिया की तरक्की होगी। जब आप खाली पासमान को देंगे तो पासमान के बच्चे पढ़ लिख जाएंगे, पासमान में अकड़ ज्यादा आ जाएगी, पासमान जनाब वेला हो जाएगा और पूरी जिंदगी उसको वेला रहने का ऐसा मजा लगाएंगे, आप लत लगाएंगे, उसको पता ही नहीं चलेगा कि लोग किस मजबूरी से या कैसे जलील होकर पैसा ला कर देते हैं। अगर तो पासमान का अपना कारोबार है, खिदमत अपने दिल से कर रहा है, अपने वसाइल से कर रहा है, देन इट्स ओके, देन तो उसको हदिया दे भी ना, कोई मुश्किल नहीं, वो ऐसा खादिम आपसे मांगेगा भी नहीं। अगर जिसने ये हवाला पड़ा है कि मैं इंजील को मुफ्त करूंगा, और जो जिसका जमीर लूला लंगड़ा नहीं, जो जिसका जमीर अपाहज नहीं, वो कोशिश यही करेगा कि वो अपने हाथों से मेहनत करेगा और जनाब वो कलीसिया की खिदमत करेगा। लेकिन जिसका जमीर लूला लंगड़ा हो चुका है वो कोशिश करेगा कि जनाब दाई किलो अपना महल बनाओ, अपनी चीजें बनाओ। यकीन माने मेरे वालिद साहब खुदा के खादिम हैं, वो किसी पर कोई बोझ नहीं डालते। मैं अपने किसी एक भी शागिर्द से कोई हदिया नहीं देता। मेरे भाई हैं वो भी खिदमत कर रहे हैं, कोई हमें हमें यार अच्छा ही नहीं लगता कि किसी, हमें लोगों की कंडीशन का पता है, हमें हकारत नहीं करते, लेकिन जब हम मेहनत कर रहे हैं तो हम मेहनत करके अपने स्पिरिचुअल जो हमारे बहन भाई हैं उनकी मदद करते हैं। तो काश के हर एक मसीही की ऐसी सोच हो जाए। अब प्रॉब्लम कहां है, पर जब सारा चर्च एक आदमी को फोकस कर लेता है, पास्टर को, और उसको आप जानबूझकर लूला लंगड़ा बना देते हैं ताकि वो पेंट कोट वाला लूला लंगड़ा बन जाए, और जनाब वो सारी जिंदगी इसी बात पर रहे कि मैंने जनाब कलीसिया, और ना फिर वो कलाम से ही सुनाते हैं। इसकी वजह से लोगों की जिंदगी में रूहानी बरकतें नहीं है। पासबान भी ऐसे हैं, सो मच कंप्रोमाइजिंग, उनको पता है कि यार अगर मैं उनको सही कलाम सुनाऊंगा तो लोग तो मुझे कहेंगे चलो जी पाजी साहब बाहर। तो सारी गेम पड़ी है हदिये चंदे की और कलीसिया बढ़ाने की, ताकि माल ज्यादा है। माल बनाने के चक्कर को छोड़ें, रूहों को जीतें, जिंदगियां जीतें, और कोशिश करें चर्च में ईमानदार ही मिल जाएं। या आप खुद भी हदिया रख सकते हो, और खुद हदिया रखकर उसको क्या करें, खुदा से पूछें कि खुदावंदा मैंने कहां पर देना है। मत फोकस करें एक जो अच्छा खासा कमा खा सकता है पासमान, अगर पासमान खिदमत कर रहा है तो वो किसी के सर कोई एहसान नहीं जता रहा। खिदमत करना हम सब मसीहियों का फर्ज है। तो लोगों को बात होता है कि भाई मैं मर जाऊंगा तो मेरा जनाजा जनाना को 500 बंदा आएगा तो फिर मेरे जनाजे में ठंड पड़ेगी। ये ऐसी जहालत से बाहर निकलें। कई एक लोगों का जनाजा बड़े प्रोटोकॉल से नहीं हुआ,
कहीं नहीं लिखा कि आपका अगर कोई जनाजा नहीं करवाएगा तो आप जन्नतुल फिरदौस में नहीं जाएंगे। अजीजों, अगर आपका कोई जनाजा पूरे प्रोटोकॉल से नहीं बिना करवाएगा पादरी साहब, तो कुछ नहीं होगा। ठीक है, अगर कोई आपका निकाह नहीं करता तो जनाब गवर्नमेंटल निकाह करवा लें जाकर। अगर कम से कम कोई आपको वैसी हमारे बाप वाली दुआ पढ़ के दफना देगा ना, तो कुछ नहीं होगा, बशर्ते कि आपकी जिंदगी ठीक होनी चाहिए। तो आप देखेंगे आपको फरिश्तगान वेलकम करेंगे, खुदावंद यीशु मसीह आपको वेलकम करेंगे। कई लोगों को यही डर पिया कि मैं मर गया तो साढ़े तो कोई मर गया तो जनाजा कौन कराएगा। कोई ये नहीं लिखा कि जिसका जनाजा पादरी साहब नहीं करवाएंगे वो बंदा फिरदौस में नहीं जाएगा या आसमान में नहीं जाएगा, ये कहीं नहीं लिखा। आपको अपने, अगर आपके भाई हैं मसीही हैं, वो दुआ करके सुपुर्दे खाक कर सकते हैं। कोई प्रोटोकॉल की बड़ी जरूरत नहीं। कई ऐसे डर दे विच पादरियां तो ब्लैकमेल हो रहे हैं कि मेरा जनाजा ही नहीं करवाना, साडी कुड़ी दा निकाह, और ना बड़े चर्च च तुहाडा निकाह होएगा तो मरते नहीं चले, शादी हॉल करवा लें, और मैरिज हॉल जो है वो बुक करवा लें, वहां पर सारी रस्मात कर लें और जनाब गवर्नमेंटल निकाह कर लें। तो ये बड़ी सारी चीजें हैं कि जिनको आप चेंज कर सकते हैं, चेंज करें और ईमानदार मिलकर पैसा जोड़ें और किसी एग्जैक्ट पर्सन की मदद करें। अगर आपका पासबान ठीक ठाक है तो उनसे कहें पादरी साहब देखें, आप खुदा आपको बरकत दे, लेकिन आप इस हदिये के हकदार नहीं, क्योंकि आपको जरूरत नहीं। ठीक है, और अगर तो आप पादरी होने के साथ साथ लूले और लंगड़े होते तो फिर तो हम शायद आपको बहुत ज्यादा पैसा देते, लेकिन चूंकि आप लूले और लंगड़े नहीं हैं, कमाई कर सकते हैं आप, तो लिहाजा ऐसा करें कि पादरी साहब जनाब आप ऐसा करें कि आप भी अपनी दाइये की जमा करें और किसी गरीब को कारोबार खोल कर दें, चर्च का कारोबार खोलें, लोगों में इत्तेफाक पैदा करें। लेकिन मुझे उम्मीद है कि हमारे लोगों में इत्तेफाक की रूह काम करेगी। अगर तो वो ऐसा कर सकते हैं, चूंकि हमारे लोगों में इत्तेफाक नहीं है, ये बिल्कुल इत्तेफाक से काम नहीं करते, और कोई इनमें वो क्या मुत्तहिदा राय नहीं है। ये बड़ी मुश्किल बात है, मुझे पता है कि लोगों का इकट्ठा होना और लोगों का एक दूसरे की इज्जत करना और बामकसद होकर एक दूसरे की तरक्की करना, ये हमारे लोगों के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि हमारे लोग उतना खुदा से नहीं डरते जितना दूसरों की तरक्की से डरते हैं। तो ये बड़ी बड़ी परेशानी है। अब कोशिश ये करें कि जितने, अगर आपके पादरी साहिबान अगर तो वो अपना घर का बंदोबस्त सही चला सकते हैं तो फिर उनको हदिया मत दें। कोशिश करें उनको साथ में लाकर बेवा यतीम, खाली बेवा यतीम पर फोकस नहीं करना। इसके साथ साथ क्या करें कि किसी एक शख्स को कारोबार खोल कर दें। इस तरह हमारी पूरी मसीही कौम की तरक्की होगी, खुशहाली आएगी, तरक्की होगी। जब आप एक ही शख्स पर फोकस कर लेंगे, पादरी साहब का घर जो है वो डबल स्टोरी, वहां पर प्लॉट, यहां पर प्लॉट, और जनाब इस तरीके कार से एक शख्स जो है वो तरक्की कर रहा है, लेकिन कलीसिया जो है वो गरीब की गरीब रह रही है। लिहाजा मैं कलीसिया पाकिस्तान को भी कहता हूं कि अकल करें थोड़ी सी। और क्या आप लोगों में इतनी अकल नहीं कि आप अपने घर में हदिया संभाल कर रखें, और आपको इतनी अकल नहीं कि आप किस जगह खुदा चाहता है और आप वहां पर दें। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में पादरी साहिबान ने हमेशा सिर्फ आपको ये वाली आयत पढ़ाई है कि खादिम को दो, लेकिन वहां पर खादिम पौलुस रसूल ने यह भी बताया कि मैं ये हदिया नहीं लूंगा। ठीक है, तो ऐसे उस्ताद को भी ढूंढे कि जो हदिया ना लेने वाले भी बात करे और जो आपको कहे कि बेटा बताओ कहां पर कौन डिजर्विंग लोग हैं। हमारे लोग कोई 4 लोग मिलकर कोई कारोबार नहीं कर सकते, इतना इत्तेफाकी है, डिसयूनिटी है हमारे लोगों में बहुत ज्यादा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप 5-5 के ग्रुप बने, 10 का ग्रुप बन जाए, सारा चर्च किसी बात पर फोकस कर ले और मिलकर कोई जनरल ऐसे काम करें कि जिससे आप लोगों का कारोबार हो, जिस कारोबार की कमाई चर्च को हमेशा मिलती रहे, पासबान को भी उसमें से हिस्सा दे अगर पासबान डिजर्व करता है। नहीं तो जनाब इससे आप दूसरे लोगों की मदद कर सकते हैं जो बहुत ज्यादा गरीब हैं, और इससे फिर आप
اپنے مشنریز کو بھیج سکتے ہیں باہر کے ممالک میں، کیونکہ بہت زیادہ کلام کی ضرورت ہے۔ اس سے پھر آپ ایسے لوگوں میں جا سکتے ہیں، ساؤتھ افریقن ایسے غریب ملک ہیں کہ آپ کی سوچ دنگ رہ جائے گی کہ لوگ کھانا ان کو نصیب نہیں ہے، جس طرح کا کھانا پاکستانی مسیحی لوگ کھاتے ہیں نا، اس طرح کا شاید ہی لوگ افریقن کنٹریز میں موسٹلی کھانا کھاتے ہیں۔ وہاں پر اپنے مشنریز بھیجیں۔ کب آپ کو عقل آئے گی؟ کہ جب آپ خود اتنے عقل مند ہو جائیں گے کہ آپ کو پیسہ سنبھالنا اور صحیح جگہ پر خرچ کرنا اور دینا آئے گا۔ خدا میری منت ہے، اس میسج کو بار سنیں، غور سے سنیں، کون سے میں نے پوائنٹس آپ کو بتائے ہیں۔ کیا ہم میں اتنی عقل نہیں؟ یقین مانے میں خدا کے روح القدس کی ہدایت سے دائرگی سے بھی کوشش کرتا ہوں، زیادہ نکالتا ہوں، لیکن میں اس پیسے کو رکھ کر ویٹ کرتا ہوں، تو خدا اکثر مجھے ایسی سچویشن میرے سامنے خدا لے کر آتا ہے کہ جہاں پر مجھے پتا چل جاتا ہے کہ یہ خدا کی مرضی یہاں پر ہے۔ میرے ایک شاگرد ہیں عمان میں، تو میں نے ان کی بہت زیادہ مدد کی، ان کے ویزا میں مدد کر رہا ہوں ایگزیکٹلی، کیونکہ وہ شاگرد ہیں اور خدا کے ساتھ بڑے اچھے طریقے سے چل رہا ہوں، ان کی بہت زیادہ مدد کی، ان کو کھانے پینے کی، کرائے کی، رینٹ کی پرابلم ہو رہی تھی، تو کافی عرصہ دراز سے میں ان کی مدد کر رہا ہوں، کیونکہ وہ خدا کے خادم ہیں۔ اب یہی ہدیہ میں اپنے، میرے والد صاحب بھی میرے استاد ہیں، لیکن ان کی پینشن ہے، وہ ان کو اتنی زیادہ ضرورت نہیں، تو میں سوچوں کہ بھائی میں تو اپنے ابے نو ہدیہ دے دینا، کیونکہ میرے روحانی تے جسمانی بھی ہو استاد نے۔ نہیں، ایسی مکاریوں سے بچیں، ایسی طرفداری سے بچیں کہ پھپھی دا منڈا پادری ہے، چاچے دا منڈا پادری ہے، مامے دا منڈا پادری ہے، میرا پھپھڑ پادری ہے تو میں انہوں ہدیہ دوں گا۔ نو، اگر وہ ڈیزرو نہیں کرتے تو ان کو آپ نہیں دے سکتے، کیونکہ خدا، ہمارا خدا جو ہے وہ طرفداری کا خدا نہیں۔ تو میں اپنے والد صاحب کو نہیں بڑی جناب پابندی سے ہدیہ دیتا، میں تو اکثر ان لوگوں کو ہدیہ دیتا ہوں کہ جو میری فیملی سے بالکل بلانگ نہیں کرتے۔ تو محترم، ایسا کچھ اپنائیں، ایسا طریقہ کار بنائیں۔ ہمیں عقل کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا آپ کو پیسہ کمانے سے بھی زیادہ پیسہ سنبھالنا مشکل ہے، اور ہدیہ دینے سے بھی زیادہ ایگزیکٹ جگہ پر دینا سب سے زیادہ مشکل ہے، کیونکہ انسان کے دل میں کئی طرح کے خیالات آ جاتے ہیں کہ میں پھوپھی نو خوش کرنا، مامے نو خوش کرنا، ماما بھی پادری ہے، پھپھڑ پادری ہے، اس طرح نہیں خدا پرستی ہوتی۔ تو میری درخواست ہے آپ لوگوں سے، آپ غور کریں، اپنے ہدیے کو سنبھالیں، اگر آپ کا پاسبان حقدار ہے تو ان کی مدد کریں، ان کو ہدیہ دیں، لیکن اے نہیں کہ دوجیاں نوں چڑھان واسطے تے چرچ چ اعلان واسطے ہیں کہ اعلان ہوئے گا میرے نام کا کہ بھائی بڑے بلے بلے بلے، پھر آپ کو اجر ادھر ہی مل گیا ہے۔ کوشش کریں اپنے ہمسایوں کی طرف دیکھیں، غریب جو لوگ ہیں ان کی طرف دیکھیں، جو راست باز غریب ہیں، جو آپ کے ساتھ چیئر پر چرچ میں بیٹھتے ہیں۔ ہم بعض اوقات ان کو چڑھانے کے لیے پادری صاحب کو ہدیہ دیتے ہیں، پادری صاحب سگوں پھل پہنتے ہیں، اور پادری صاحب نے بھی سدا دے غریب جڑے ہوندے نے ڈیزرونگ لوگ، وہ نہیں نظر آتے، بلکہ انہوں نے پادری صاحبان کو یہی نظر آتا کہ اے بھی مینوں اپنا ہدیہ دیں۔ تو اس سسٹم کو سٹاپ کرنے کی ضرورت ہے، وہ وقت آ رہا ہے، آئی بیلیو بہت جلد وہ وقت آ رہا ہے کہ جب لوگ ایون دو کہ اس چیز کو سٹاپ کریں گے، اور ہر شخص کوشش کرے کہ خدا کی رضامندگی سے ہدیہ دے۔ اور پادری صاحبان کو چاہیے، کیونکہ پادری صاحبان کافی زیادہ ہو گئے ہیں، کہ وہ بھی اپنی کمائی سے کلیسیا کے لیے جمع کر کے ایک باپ کی طرح بچوں کی خدمت کریں اور بچوں کے لیے سہارا بنے۔ اگر آپ اتنے سمارٹ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، تو جناب آپ پینٹ کوٹ پہن کر کلام سنا کر تو ہاں پولائٹلی منگن والا کام شروع کیتا، تو یہ کلیسیا تے بوجھ بن گئے، بڑا چرچ پا کے۔ تو بھائی جو ہدیہ اکٹھا ہوتا ہے اس کا حساب دیں، لوگوں کو کہیں جی میں بڑا لائک کرتا ہوں پاسٹر انکل نیرولا صاحب کو، وہ کیسے خدا کے خادم ہیں، وہ نہ سیلری چرچ سے لیتے ہیں، نہ جناب ان کا چرچ کے ہدیے پر کوئی نگاہ ہے، اور ان کے ذریعے سے دیکھے کام کتنے ہو رہے ہیں۔ پاکستان میں شاید کو کس دن کوئی ایسے خادم پیدا ہوں گے کہ جو اس طرح کے کام کریں گے۔ ہمارا تو جو ہم نے حال دیکھا ہے کہ لوگ خدمت اس لیے کرتے ہیں کیونکہ وہ پیسہ کمانا چاہتے ہیں۔ تو ایسے پادری بننے سے پہلے آپ 200 بار سوچیں اور نہ بنیں، ایک ایماندار رہ کر خدمت کریں لوگوں کی۔ تو
ایسا ٹائٹل لے کر چرچ بنا کر ہاؤس چرچز بنا کر جناب ہدیاں مانگتے رہتے ہو، ساری زندگی لنگ جاتی ہے. اگوں منڈے نو بھی پادری بنا دیندے ہو، اگوں جناب وہ منڈا بھی اتھے ہی منگتا رہتا تے وہ غریباں دے مکان وک جاندے نے، عزتاں لٹ جاندیاں نے. تو جناب ہم کو شرم نہیں آتی کہ ہم کن لوگوں سے ہدیہ لے رہے ہیں؟ یہ غرور کی بات نہیں، یہ ہوش مندی کی بات ہے کہ ہمیں عقل کرنی چاہیے. یہ نہیں ہوتا کہ کوئی شخص آپ کو کھلا رہا ہے، دے رہا ہے، تو ذرا اس بات پر بھی غور کریں کہ کنیاں کو کوٹھیاں کر کے بیچاری عورت لے آ کے تمہیں ہدیہ دے رہی ہے. تو یار پادری ہٹے کٹے جناب ٹیلنٹڈ پڑھے لکھے ان کے بچے جناب غریب لوگوں پر آپ نے بوجھ ڈالا ہوا. آپ کا ٹیلنٹ کہاں پر ہے کہ جس سے آپ کمائی کر کے غریب لوگوں کی مدد کریں؟ تو اگر آپ نے ایسا ہی کرنا ہے تو اس ایسی خدمت کا کیا فائدہ کہ جس میں آپ نے خود کو اتنی سستی پینٹ کوٹ پہن کر اور جناب ضمیر لنگڑا لولا کر لیا ہے آپ نے، اور کلیسیا پر بوجھ بنے ہیں. اور غریب لوگ پاکستان میں کس طرح ذلیل ہو رہے ہیں ہمیں پتا ہے. اپنا ٹیلنٹ استعمال کریں، جتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں کوشش کریں کلیسیا سے ہدیہ لیں نہیں بلکہ ان کی مدد کریں اور ان کا خیال کریں، اور لوگوں کو کاروبار کا کوئی عقل دیں. ان کو خالی تقریریں نہ سنائیں، ان کی ترقی چاہیں. اپنا چرچ بڑا مت کریں تاکہ کلیسیا بڑی ہو جائے. اس میں سے کچھ لوگ ایسے بھی نکالیں کہ جو اچھا مینجمنٹ لائف کو کر سکتے ہوں. کہیں بھی نہیں لکھا کہ آپ اپنا بزنس نہیں کر سکتے، ان کو بزنس کروائیں. ان کی ایسا ان کا ذہن بنائیں کہ بیٹا آپ نے کما کر لوگوں کی مدد کرنی ہے، پھر ان کو بھی عادت ڈالیں تاکہ وہ بھی کمائی کر کے دوسروں کی مدد کریں. یہ نہیں کہ استاد بھی منگتا شاگرد بھی منگتے. دائی اکیل لین لے پرانے عہد نامے بھج کے تر گئے کہ بھائی پرانے عہد نامے لے تم مجھے ٹھگتے ہو. اور یار نویں عہد نامے پھر یہ بھی لکھا کہ میں اپنے آپ کو خرچ کر دوں گا. کہاں پر آپ نے اس آیت پر نہیں آپ نے عمل کرنا کہ میں اپنا آپ خرچ کر دوں گا؟ کلیسیا پر بوجھ نہیں ڈالا. پولس رسول نے کہا کہ میں ماں باپ بچوں کے لیے جمع کرتے ہیں، بچے ماں باپ کے لیے نہیں جمع کرتے. اور باپ اگر آپ کو بننے کا شوق ہے تو باپ بن کر دکھائیں، ان کے لیے کچھ کمائیں. اتنے استاد ہی جناب سب تو بڑا بھوکا ہے اور شاگرداں دی جیب تے نظر نہیں دی. ہم نے اپنے شاگردوں کی جیب پر کوئی نظر نہیں رکھی. ہم نے ان کو تعلیم صحیح دی ہے اور ہم نے یہ کہا کہ آپ نے بھی ایسے بننا ہے. منگو پادری نہ بنیا جی کہ منگ منگی تھوڑی زندگی گزر جائے، ساری زندگی منگو پادری. میں عمان میں گیا، میری کچھ لوگوں نے نا تصویریں بنائی، میں ادھر کام کر رہا تھا. کیا دیکھو جی، کاش کہ آپ کو عقل ہوتی تو آپ کو پتا چلتا کہ یہ کس طرح کا شخص ہے جو ادھر آ کر بھی محنت کر رہا ہے. یقین مانے کہ میں خدا ان کا شکر ہے میرے پاس اچھی تعلیم ہے، اچھا ہنر ہے. میں سیلنگ والوں کے ساتھ چلا گیا کام کرنے. میں نے کہا میں فری ہوں، میں کام کرنا چاہتا ہوں. پیسہ بھی تھا، ہمارا اپنا ریسٹورنٹ ہے خدا ان کا شکر ہے پولینڈ میں. اور ادھر بھی میں اپنے ادھر کرویشین ملک میں بھی یہاں پر خدا ان کا شکر ہے اوپن کرنے کے خیال میں ہوں، اور ہم کریں گے خدا ان کے فضل سے. لیکن ابھی میں ایک کچن میں ایکسپیرینس کے لیے یقین مانے بڑی سخت مزدوری کر رہا ہوں. کر رہے ہیں، جب تک ہاتھ پاؤں سلامت ہے بھائی کریں گے، جب تک جان ہے کام کریں گے. اور یقین مانے انہی پیسوں میں سے دائیں کی نکال کر ہدیے نکال کر کئی لوگوں کی زندگیوں میں خوشحالی آئی ہے. اور زندگی کا مقصد ایک ہی ہے میری کا کہ بھائی لوگوں پر بوجھ نہیں بننا. جب تک ہم سلامت ہیں ہم محنت کریں گے. تو ایسی مردانگی پیدا کریں. یہ نہیں کہ وہ آیتیں پڑھ سنیں جی خادم ڈبل آنر کے حقدار ہیں، ان کو ڈبل حصہ دیں. بھائی ڈبل حصہ، آپ ڈبل حصہ اگر لینے کے حقدار ہیں تو ڈبل حصہ آپ 3-4 گنا دینے کے بھی حقدار ہیں. ان کو کچھ دیں تو صحیح پہلے. آپ نے صرف مانگنے والی آیتیں پڑھی ہیں، ہمیں دو ہمیں دو ہمیں دو. آپ نے کب اپنی تعلیم اپنا ہنر کب لوگوں کی بھلائی کے لیے استعمال کرنا ہے؟ مسیحا کی قربانی کے بارے میں تو سب لوگ بتاتے ہیں کیونکہ وہ قربانی مسیحا نے دی ہے. کبھی کوئی اپنی قربانی بھی جو دی ہے آپ نے وہ بھی بتائیں جناب. قربانی کھانے والے نہیں، قربانی دینے والے بنے. قربانیاں کھانا سب کو بڑا اچھا لگتا ہے لیکن قربانی دینے والے سے کبھی پوچھیں. مسیحا نے قربانی دینے کا درس ہمیں دیا ہے، نہ کہ قربانیاں کھانے کا.
تو ہمیں عقل کرنے کی ضرورت ہے ہم کیسے پاسبان ہیں. بڑے عرصہ پہلے میرا لوگوں کے ساتھ تضاد تھا، سوچ کا، خیالات کا، ویژن کا، آج بھی ہے. شاید یہ باتیں بہت سے لوگوں کو بری لگیں گی، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کی نسلیں یاد رکھیں گی کہ کسی شخص نے یہ باتیں بتائی تھیں. پہلا کرنتھیوں 9 باب اور اس چیپٹر کو پڑھیں، وہاں پر کیا لکھا ہے. اپنے آپ کو خرچ کرنا سیکھیں دوسروں کے لیے پلاننگ کریں. اگر آپ استاد ہیں تو استاد ہی جب منگتا ہے استاد ہی جیب سدا بہار خالی ہے تو تمہیں سکھانا کیے یار کیا ہے آپ کی زندگی. اس کا مطلب کہ آپ نے محنت کرنا نہیں زندگی میں سیکھا، آپ کو پتہ ہی نہیں آیا چلا کہ یار انسان کے اندر ایک عزت کا جو ہے وہ ایک کیا کہتے ہیں کہ میں وہ لفظ نہیں استعمال کرنا چاہتا کہ عزت کا کوئی غیرت بھی ہونی چاہیے. کچھ نہیں ہوگا اگر آپ کے ہاتھ محنت کر لیں گے. آپ جب اپنی محنت کا کسی کو کچھ دیں گے نا تو آپ کو پتا چلے گا. ادھروں پیسے لے کے باہروں لے کے اتھوں لے کے ونڈنا پیسے بڑے سوکھا ہے، پر یار آپ کا کیا حصہ ہے، آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہے. اور تسی ایڈی جوانی لے کے پھٹے ہو تسی جناب دو بندیاں جڑے تو جناب اپنی اس جسم کا اپنی اس طاقت کا کہاں پر آپ اس نے استعمال کیا. صرف دعوت کھان تھے اتنے تو زور لایا. غور کریں، صرف اپنے جسم کو آپ نے اس لیے استعمال کیا ہے کہ جناب پرچار کیا، کھانا کھایا، پرچار کیا، لیٹ گئے ہیں اس کے لیے بس. کیا مسیحا نے ایسے کیا تھا؟ نہیں کیا تھا. رسولوں نے محنت کی ہے. عزیزو محنت کرو، پیارے پاسبانوں محنت کرو، اور ہر ٹائم اگر آپ کے پاس کام بہت زیادہ ہے تو اپنے جیسے شاگردوں کو تیار کریں، انہوں نے بھی حصہ دو وچ، ٹھیک ہے، تاکہ آپ بہت زیادہ بیزی نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے، خود کو اتنا زیادہ بیزی مت رکھیں، دوسروں کو بھی سٹیج کا موقع دیں، اور تاکہ آپ کا کام ڈیوائیڈ ہو، آپ کی جگہ پر جا کر کوئی نکاح کروا سکے، جنازہ کروا سکے، سارے کام ہو سکیں اور آپ جا کر کہیں پر کام کر سکیں. آپ کو عقل آئے کہ لوگوں کے ساتھ بیہیویئر کیسا ہوتا ہے جب لوگ جاب پر جاتے ہیں، اور آدمی کے ساتھ اگر ایسا بیہیویئر ہوتا ہے تو عورتوں کے ساتھ کیسا بیہیویئر ہوتا ہوگا. آئی ہوپ کہ آپ ان باتوں کو بڑے غور سے سمجھ گئے ہیں. تو کلیسیا سے میں درخواست کرتا ہوں اگر تو آپ عقل مند ہیں، جو لوگ یہ بات سمجھ رہے ہیں، ہدیہ ضرور نکالیں لیکن دیں اس جگہ پر جہاں پر خدا آپ کو گائیڈ کرتا ہے. جو پاسبان اچھی سیلری ہے جس کی، جو اپنا اچھا بندوبست کر رہے ہیں، ان کو ہدیہ مت دیں. ان کو کہیں کہ جی ہم دیں گے لیکن ہمیں یہ بتائیں گے آپ لگائیں گے کہاں پر. اگر آپ اس بات پر مطمئن ہوتے ہیں پھر آپ دیں اور اس کا رزلٹ دیکھیں کہ کیا پاسبان وہاں پر لگا رہے ہیں. اگر نہیں لگا رہے تو پھر دینا بند کریں، پھر خود رکھیں اور جہاں پر آپ کو خدا کا روح گائیڈ کرتا ہے وہاں پر دیں. چینج لے کر آئیں، کلیسیا پاکستان چینج لے کر آئیں. ٹھیک ہے، اور کسی کو استاد مانے زندگی میں. جس استاد کی زندگی میں خواب، رویا، نبوت، علمیت کا کلام، حکمت کا کلام نہیں ہے، ایسے استادوں کو بھی چھوڑ دے. وہ صرف پرچار کرنا نہیں. انجیل تو بڑی یوٹیوب تو بڑے میسج تو سن سکتے، لیکن ایسی برکتیں ان کو پوچھیں کہ کیوں نہیں آپ کے پاس. اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ جی ہر ایک برکت ہر ایک کو نہیں، تو انہوں نے کوئی یار نہ تینا چاہتے بچوں تو کوئی ایک بھی کو نہیں. پادری صاحب نہ نبوت ہے، نہ خواب ہے، نہ رویا ہے، کیونکہ یہ ایسی برکتیں ہیں اس میں کوئی آپ کے ساتھ دھوکہ دہی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، کوئی اگر آپ کو بتاتا ہے کہ مجھے یہ خواب آیا پورا نہیں ہوتا تو پتہ چل جائے گا کہ جناب اس نے جھوٹ بولا یا یہ بات خدا کی طرف سے نہیں. اس لیے پادری صاحب اور زیادہ محنت ہوں گے، پاکیزگی کو اپنائیں گے، سچائی کو اپنائیں گے، اور اس طرح ان کو عقل آئے گی کہ کس طرح خدا کے ساتھ چلنا ہے. اینی ویز آئی ہوپ کہ ان باتوں کے بعد آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کس طرح کا خدا کا خادم ہونا چاہیے اور کیسے لوگ ہونا چاہیے. پہلا کرنتھیوں اور اس کا 9 باب ضرور پڑھیں. گاڈ بلیس یو، ٹیک کیئر، تھینک یو.